बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डिवेलपमेंट्स हो रही हैं और मुसलसल डिवेलपमेंट मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं इमरान रियाज खान साहब। उनसे जानते हैं कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर कौन सा बौछार आने वाला है और कौन सी नई डिवेलपमेंट्स मुतवक्के हैं। पहले उनकी बात सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। हुकूमत ने पेट्रोल सस्ता किया, अच्छी बात है सस्ता किया, लेकिन जितना महंगा किया उतना सस्ता नहीं किया। मैं थोड़ा सा आपके सामने मवाजना रख देता हूँ। हुकूमत ने जैसे ही जंग वाली कैफियत बनी तो फौरी तौर पे पाकिस्तान में पेट्रोल मैसर था, बल्कि वज़रा ने कहा कि 1 महीने का स्टॉक अभी मौजूद है। लेकिन इसके बावजूद फौरी तौर पे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बहुत तेज़ी से बढ़ाई। पूरे खित्ते में कहीं पे कीमतें ऐसे नहीं बढ़ी। इंडिया में चंद रुपए का इजाफा हुआ और वो भी थोड़ी देर के लिए। यही कुछ जो है वो बांग्लादेश में बाकी मुल्कों में हुआ। लेकिन पाकिस्तान में सैकड़ों रुपए का इजाफा एकदम कर दिया गया, बड़े लंबे लंबे जंप मारे गए। बहुत तेज़ी से शहबाज शरीफ ने ना सिर्फ इजाफी टैक्सेस लगाए बल्कि लोगों की जेब काट ली और जंग के बहाने लोगों से इतना पैसा बटोर लिया कि ये अपने खसारे पूरे करने के बहाने ढूंढने लगे। अब हुआ ये कि जंग खत्म हो गई। जब जंग खत्म हुई तो फिर पेट्रोल वापस सस्ता करना था, तो अब तरसा तरसा के सस्ता कर रहे हैं। जिस तरह बढ़ाया था वैसे सस्ता नहीं कर रहे। मैं आपके सामने एक डाटा रख देता हूं, मवाजना, आम आदमी को भी पता चल जाएगा कि एक्चुअली उसके साथ डकैती हुई क्या है। इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में $100 से ज़्यादा कीमत का वो पेट्रोल खरीद रहे थे एक बैरल। यानी इमरान खान $100 से ज़्यादा का एक बैरल पेट्रोल खरीद रहे थे और पाकिस्तानियों को बेच रहे थे ₹150 का 1 लीटर। फिर ये हुकूमत लाई गई और जर्नैलों ने रजीम चेंज किया कि पेट्रोल सस्ता किया जाएगा। और इस वक्त जो है वो आलमी मंडी में $74 फी बैरल का पेट्रोल है। यानी इमरान खान के दौरे हुकूमत से लगभग 30% सस्ता। और ये आज भी पेट्रोल ₹300 का और डीजल ₹310 से ज़्यादा का बेच रहे हैं। ये है जनाब इनकी गुड गवर्नेंस और ये है पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का तजर्बा जिसे पाकिस्तान की आवाम भुगत रही है। और ढिटाई का आप अंदाज़ा करें, बेशर्मी का आप अंदाज़ा करें कि कौम की कमर तोड़ने के बावजूद ये शुक्रिया शहबाज शरीफ के ट्रेंड चला रहे हैं। ये एक दूसरे का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। पहले मरीम नवाज की तरफ से एक बयान जारी करवाया जाता है कि अवाम को रिलीफ मिलना चाहिए, उसके बाद रिलीफ मिलता है थोड़ा सा, बहुत ही थोड़ा सा। कम से कम पेट्रोल की कीमत ₹200 लीटर से नीचे तो ले जाएं। अगर इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते या ₹150 तक नहीं ले जा सकते तो चले ₹200 से नीचे तो ले जाएं पेट्रोल की कीमत। लेवी इन्होंने इतनी ज़्यादा जो वसूल की हुई है इजाफी, उसे ही ख़त्म कर दें। लेकिन नहीं, ये ऐसा नहीं करेंगे, इसलिए कि ये मुल्क चलाने के काबिल नहीं है। नादरीन, कश्मीर की सूरत हाल पे हम थोड़ी सी बात ज़रूर करेंगे। कश्मीर के बारे में मैंने एक ट्वीट पढ़ा समर अब्बास साहब का, बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं। समर अब्बास के साथ मैंने टाइम गुजारा भी है, मैं उन्हें जानता हूँ, बहुत शरीफ आदमी है, बड़े अच्छे इंसान हैं। और वो क्योंकि कश्मीर के रहने वाले हैं तो कश्मीर के मामलात को भी वो समझते हैं। लेकिन वो इस्लामाबाद में हैं तो हम ये भी समझते हैं कि इस्लामाबाद में बैठ के पूरा सच आप नहीं बोल सकते, लेकिन आप इशारों के नामों में बात कर सकते हैं। तो वो ये कहते हैं कि एहतजाज में शिद्दत आ रही है, लोग जिद में आ गए, लोग बैठे हुए हैं। दूसरी जानिब जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके हथकंडे भी यही हैं कि लोगों को थकाया जाए या लोग यहाँ से गैर मशरूत तौर पे उठ के चले जाएं। लेकिन जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था, समर अब्बास ने वही इशारा दिया कि अगर आज लोगों ने एहतजाज ख़त्म कर दिया तो बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन होगा, लोग गिरफ्तार होंगे और ये जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है इसका कोई नाम लेने वाला बाकी नहीं छोड़ा जाएगा जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट करेगी। अब उन्हें इस बात का डर है कि अगर हम एहतजाज ख़त्म करते हैं तो हमारे ऊपर क्रैकडाउन होगा और हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते। तो यहाँ बीच का रास्ता क्या निकल सकता है? मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा जी मैं आ जाता हूँ बीच में और मैं रास्ता निकालता हूँ बीच में से और मैं सालसी के लिए अपने आप को पेश करता हूँ। तो इसको कबूल किया आज़ाद कश्मीर की जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने और कहा ठीक है जी, फजल रहमान साहब करवाएं हमारी बातचीत और वो बीच में आ जाएं और सालसी करवाएं। मामला सादा सा है कि हमारे मुतालबात हैं, अवामी मुतालबात हैं, उनको पूरा किया जाए। हमारे ऊपर जो झूठे मुकदमात किए गए हैं और कलअदम करार दिया गया तंजीम को, वो भी ख़त्म किया जाए। लेकिन पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि इस तंजीम से वाबस्ता लोग इलेक्शन में उतरें। लिहाजा मेरे ख्याल में वो अभी ताख़ीर करेंगे जब तक कि कागजात नामजदगी जमा करवाने का टाइम नहीं गुजर जाता, उसके बाद ही वो कोई बातचीत करेंगे। ये हम सारे जानते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के हथकंडे क्या होते हैं, लेकिन कश्मीर के लोग अपने हक़ के लिए खड़े हैं। कश्मीर में हमने अमली तौर पर गुज़िश्ता चंद दिनों में देखा कि रियासत किस तरीके से, रियासती इदारे या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट कैसे नौजवानों में नफरत फैलाती है, किस तरह से एक तकसीम पैदा करती है और किस तरीके से अच्छे खासे मुहिब्बे वतन लोगों को गद्दार बनाया जाता है मीडिया के प्रोपेगेंडा के ज़रिए से, मुख्तलिफ तरीक़ों से लोगों को दीवार से लगा कर। देखिए, जब आप किसी को दीवार के साथ लगाते हैं, उसको मारते हैं मारते हैं मारते हैं, उसके मुँह से कोई ना कोई बात तो निकल ही आती है। बस उसी एक बात को पकड़ के उसको दीवार के साथ लगा दिया जाता है।
اسی ایک بات کو پکڑ کے بات کا بتنگڑ بنا کے اچھے خاصے محب وطن لوگوں کو غدار بنا دیا جاتا ہے. اور یہ کھیل آج کا نہیں ہے، بہت پرانا ہے اور پاکستان میں بہت عرصے سے کھیلا جا رہا ہے. ایوب خان بھی کھیلتا رہا ہے، ضیاء الحق بھی کھیلتا رہا ہے، یحییٰ خان نے کھیلا، پرویز مشرف نے بھی کھیلا، یہ جنرل باجوہ نے کھیلا. اب جنرل عاصم منیر کے دور میں یہی کھیل کھیلا جا رہا ہے. نیا کھیل نہیں ہے، پاکستانی اس کھیل سے بڑے واقف ہیں، پاکستانیوں کو سمجھ ہے. قومی اسمبلی میں ناظرین جو اپوزیشن کے لوگ ہیں، محمود خان اچکزئی، بیرسٹر گوہر، اسد کیسر صاحب، جنید اکبر صاحب، ان لوگوں کی ملاقات ہوئی شہباز شریف سے، اسحاق ڈار سے، خواجہ آصف سے. کچھ تصویریں وغیرہ آ گئی تو سوشل میڈیا پہ لوگ بہت غصے میں ہیں. غصہ جائز بھی ہے. لوگوں کو لگتا ہے کہ جتنا بھی ظلم اور جبر ہوا پاکستان میں اس کے بینیفیشری یہ لوگ ہیں. جتنا پاکستانیوں کو ستایا گیا اس کے پیچھے یہ لوگ ہیں فائدہ اٹھانے والے. اور یہ جعلی حکومت میں آ کر بیٹھے، انہوں نے آئینی ترامیم بھی کر دی. عمران خان اگر آج جیل میں اور بشرا بی بی کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے تو اس سارے کے پیچھے بھی یہ لوگ ہیں. لوگوں کو غصہ ہے بہت زیادہ. لیکن دیکھیں، میں بار بار ایک بات کہتا ہوں کہ اگر آپ کو بات چیت کرنی ہے تو پھر یہیں پہ بیٹھ کے کرنی ہے، انہی لوگوں کے ساتھ کرنی ہے. یا تو پھر آپ انقلاب لے کر آئے نا پاکستان میں، یا تو کوئی 1-2-2.5 کروڑ آدمی نکل آئے پاکستان میں ہر طرف سے، جس طرح ایک دن ہونا تو ہے. یا تو آپ وہ کر دیں اور سب کو باہر نکالیں اور اس کے بعد قوم فیصلہ کرے کہ ملک کو چلانا کیسے، یا پھر آپ کو بات چیت کرنی پڑے گی. تو میں بار بار ایک بات کرتا ہوں کہ اگر سارے چور اور ڈاکو اکٹھے ہو کر پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ان کے آئینی کردار میں بھجوا دیں یا فوج کو بیرکوں تک محدود کر دیں تو پاکستان کا اس سے زیادہ بھلا کچھ ہو نہیں سکتا. آپ کو شدید نفرت ہو سکتی ہے ان شکلوں سے جو آپ کو نظر آ رہی ہیں ملتی ہوئی، اور ہو سکتا ہے ان شکلوں کو آپ سے شدید نفرت ہو جو وہاں پہ ہاتھ ملا رہی ہیں. لیکن اس کے باوجود اگر یہ سارے چور، ڈاکو، مفاد پرست، فراڈیے، یہ سارے اگر مل کر پاکستان کی فوج کو اس کے سیاسی کردار سے الگ کر دیں اور فوج کو بیرکوں میں واپس بھیجنے میں کامیاب ہو جائیں اور پاکستان کا فیصلہ یونیفارم والے بندوں کی بجائے سویلین عوام کے منتخب نمائندے کرنا شروع کر دیں تو اس سے بڑی جیت پاکستان کی ہو نہیں سکتی. یہ میں آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں کہ بدترین کے اندر سے آئیڈیل کیا نکل سکتا ہے. یعنی بدترین قسم کی چیزوں میں سے ایک آئیڈیل سچویشن جو نکل سکتی ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ سارے چور ڈاکو اکٹھے ہو جاؤ اور اکٹھے ہو کر فوج کو کہو کہ سیاست سے آپ کا کوئی کام نہیں ہے. پھر جمہوریت کے اندر یہ خصوصیت ہے، سیاست کے اندر یہ خصوصیت ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ایک سسٹم ڈیولپ ہو جائے گا. بہرحال یہ چیزیں بھی چلتی رہیں گی. شہباز شریف صاحب کے دستخطوں کی ایک عجیب و غریب کہانی چل رہی ہے. شہباز شریف کہتے ہیں جی ہم قوم کی عزت بڑھانے کے لیے ہم نے دن رات ایک کیا، میں نے اور فیلڈ مارشل نے. وہاں علامہ اقبال کا غلط ملط شعر بھی پڑھ دیا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پر ہوتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. یہ ہر بچے کو یاد ہے شعر. شہباز شریف کو یہ بھی بھول گیا قومی اسمبلی میں. بکھلائے ہوئے بیچارے، ان کو صرف فیلڈ مارشل عاصم منیر کا نام یاد ہے. اس سے پہلے وہ سید ضرور لگاتے ہیں اور پھر ان کی تعریفیں کرتے ہیں، چاہے وہ اقوام متحدہ میں ہو، کسی بھی پلیٹ فارم پہ ہو، کہیں پہ بھی ہو. ان کو پتہ ہے کہ یہ والا جوتا میں نے ہر حال میں پالش کرنا ہے. وہ کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے جب تک ان کی سیاست ہے. اب انہیں یہی کرنا پڑے گا. لیکن قوم کی بات نہ کریں بیچ میں. آپ قوم کو نہ لے کر آئیں بیچ میں. اگر قوم کا آپ کو اتنا فکر ہوتا کہ قوم کی عزت بڑھ رہی ہے اس سے، تو قوم کی عزت تو اس میں تھی کہ آپ ان کے مینڈیٹ کا احترام کر لیتے. جہاں قوم کے رائے کا احترام نہیں کیا گیا، جہاں قوم کا پورا مینڈیٹ چوری کر لیا گیا، وہاں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ قوم کی عزت کے لیے؟ قوم کی عزت کے لیے نہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کو اور امریکن اسٹیبلشمنٹ کو راضی کرنے کے لیے آپ نے ان کی سہولت کاری کا کام کیا، جس کو آپ ثالثی کہہ رہے ہیں. سادی سی بات ہے. آپ امریکہ کے مشن کے اوپر تھے کہ جناب ہم نے جی بالکل، جس طرح سے آپ نے سنا عمران ریاض خان صاحب نے پاکستان کی سیاست میں اہم ترین ڈیولپمنٹس ہمارے سامنے رکھی اور انہوں نے بتایا کہ پاکستان کی سیاست میں کتنی بڑی تبدیلیاں مزید متوقع ہیں. یعنی اس وقت پاکستان کی سیاست انتہائی متنازع بنی ہوئی ہے اور سیاست سے زیادہ معاملات عدالتوں کے اندر چلے گئے ہیں. لیکن اس صورتحال کے اندر پھر بھی اگر یہ سیاستدان اکٹھے ہو کر بیٹھیں اور پاکستان کے اندر جمہوریت کی بحالی کے لیے کوشش کریں تو کوئی نہ کوئی متوازن راستہ نکل سکتا ہے. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.